अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ मुर्तज़ा हुसैन और आप देख रहे हैं मंगल अप यूट्यूब चैनल। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और तज़कियाकार सैयद जावेद शाह साहब। नाज़रीन, MQM अल्ताफ़ हुसैन साहब के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। उससे कबल आपसे गुजारिश कि चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में सब्सक्राइब करें। जो लोग भी चैनल पर नए हैं वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आप तक नई से नई वीडियोज़ बर वक्त पहुँचती रहें। इसी तरीके से चैनल को, हमारे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक करें और अपने कमेंट से ज़रूर आगाह कीजिए। जावेद शाह साहब, MQM का जो लंदन सेक्रेटेरिएट था उसके बारे में कुछ ऐसी इत्तलात मीडिया पर और सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही हैं कि जो है उसको सील कर दिया गया है। ये इत्तलात आ रही हैं और उस बारे में जब मज़ीद हमने जानने की कोशिश की तो मालूम ये हुआ है कि 15 साल से जो है वो भारी जुर्माने और टैक्स की जो रकम है वो अदा नहीं की गई है। मोहम्मद अनवर साहब मरहूम और तारिक मीर साहब जो हैं प्रॉपर्टी टैक्सेस के मामलात MQM के देखा करते थे, और जो है वो ये 15 साल के टैक्सेस और भारी जुर्माने, जो अब जुर्माने लग गए हैं, उससे पहले टैक्सेस जमा ना करवा पाए थे। अब इस प्रॉपर्टी को वापस अपनी तहवील में लेने के लिए, डीसील करवाने के लिए MQM को जो 15 साल के गुज़िश्ता जितने भी टैक्सेस और जुर्माने हैं वो एक साथ जमा करवाने हैं। और MQM के पास जो भी एक केस, जिसमें जो एक केस था प्रॉपर्टी केस, जिसमें उस केस को लड़ने के लिए ही फ़ंड मौजूद नहीं है। तो ये इतनी भारी कसीर तादाद में टैक्सेस MQM लंदन जो है वो किस तरह से जमा करवा पाएगी? आपके पास जो है इस सिलसिले में क्या इत्तलात हैं जावेद शाह साहब, इस खबर के बारे में बिलखसूस? तो मैं आपसे फिर इसके बाद अगला सवाल करूँगा। ये जो खबर आपने बताई है सोशल मीडिया पे चली है और एक साहब हैं उन्होंने ये चलाई है। वो जो मौसूद थे उन्होंने जो खबर चलाई है उस पे उन्होंने ये कहा कि मैंने वहाँ तस्दीक की, तो उससे वहाँ के उन लोगों ने कोई तस्दीक नहीं की। जी हाँ। तो इस खबर की जब तस्दीक नहीं हुई तो हम इस पे इतना इज़हार ख्याल करेंगे कि बहरहाल तारिक मीर और अनवर साहब एक जिम्मेदार लोग थे और उस ज़माने में लंदन का और पाकिस्तान के निज़ाम में ज़रा फ़र्क है। वहाँ हर चीज़ का प्रॉपर वे में टैक्स का नोटिस आता है, प्रॉपर जी वे हाँ, में बिल्कुल। हर चीज़ बर वक्त मिलती है और उसका अगर वो कोई जमा ना कराए तो 15 साल तक बरतानवी जो इंतज़ामिया है या के वहाँ के मेयर, जो वहाँ का निज़ाम है, खामोश नहीं रहता। ये पहले ही बात खुल के सामने आ जाती। इसमें कुछ और दाल में काला होगा, कोई और बात होगी। बहरहाल उन्होंने अपनी एक सोशल मीडिया पे ये खबर चलाई है और लाजमी इसकी मज़ीद अभी तस्दीक होना बाकी है। तो इस पर मज़ीद मैं समझता हूँ गुफ्तगू करने से लाजमी, ये तो पोजीशन जो आपने बताई, ये तो पोजीशन वहाँ की MQM की इस वक्त है, सेक्रेटरी की है कि माली बुरहान का शिकार है वो। जी जी। मगर बहरहाल मेरी इत्तला के मुताबिक तो ये था कि अल्ताफ़ हुसैन ने भी वो सेक्रेटरी से अब ताल्लुक अलग कर लिया, अपना अलग मुकाम में रहते हुए एक जगह जहाँ चले गए जब से ये प्रॉपर्टी का जी, केस मुंतकिल हुआ। कर लिया है। जी हाँ, तो वो तो यहाँ थे, अब लाजमी इनके पास नहीं है। तो अब अगर ये सूरत हाल वाकई जैसे ही आपने खबर में मुकम्मल सदाकत हो गई और तस्दीक हो गई, सोशल मीडिया से ये तमाम चैनल में पाकिस्तान के न्यूज़ पे आने लगी, तो अब ये इतना पैसा इनके पास नहीं है कि भर सके। तो ये मुझे लगता है कि उसकी नीलाम कर देंगे सेक्रेटरी को यहाँ के, जो क्योंकि MQM पाकिस्तान के हवाले किया तो ये तो यहाँ है, वहाँ उनका जी कोई हाँ। जिम्मेदार बड़ा लीडर नहीं है, कोई बड़ा ऐसा नहीं है। MQM लंदन के अल्ताफ़ हुसैन के लोग हैं, तो वो लोग वहाँ अलग उन्होंने हाफिज मेरे ख्याल में बना लिया है, या कोर्ट में उनकी दरख्वास्त अपील की भी चल रही है। तो वो एक सब एडजस्ट होना अभी बाकी है। वक्त उसमें वक्त का तक आगे क्या रंग लाता है वक्त, ये तो बताएगा। बहरहाल ये पोजीशन जो है इसकी, ये इस हालत में है कि अभी इसकी पूरी तरह खबर की तस्दीक अच्छा नहीं जावेद हुई। साहब, आपने जो अपने तौर पर जो इस खबर की तस्दीक करने की कोशिश की है, उस सिलसिले में आपके ज़राए का क्या कहना है? मेरे ज़राए का ये कहना है कि अल्ताफ़ हुसैन जो है वहाँ से फ़िलहाल अपने मुंतकिल हो गए हैं। लाजमी उनको भी इस खबर का अंदाज़ा था कि माली बहरान का तो ये शिकार है। लाजमी अनवर इंतकाल कर गए, तारिक मीर साइड हो गए। अब आप ये देखिए कि वहाँ भी जो लोग थे जिम्मेदार लोग हैं। तारिक मीर जो हैं ये कोई आज के रहनुमा नहीं है, ये जी हाँ, जी हाँ। बरतानिया में अल्ताफ़ हुसैन से पहले के रहते हैं जाके। ये बड़े रहनुमा है पाकिस्तान के, बड़े एक समय तरक्की पसंद रहनुमा होते थे एक जमाने में, जी जी। तो ये वहाँ चले। तो लाजमी
اب یہ ایک سوال اس میں ابھرتا ہے کہ برطانوی حکومت 15 سال آپ کہہ رہے ہیں تو اس میں کیا خاموش بیٹھی تھی؟ کیا کوئی پاکستان کا بلدیہ کا ڈپارٹمنٹ ہے؟ وہاں جی تو ہاں جی ہاں ایک کے بعد دوسرے کے بعد تیسرے میں آ جاتے نوٹس لیتے کہ ہائی کورٹ میں بلا لیتے ہیں، وہاں آپ پائی بھی نہیں روک سکتے گورنمنٹ کی۔ جی ہاں تو جاوید صاحب، یہ اس میں ایک سوال ابھرتا ہے، اب اس کا تو جواب وہی لوگ دے سکتے ہیں جو یہ خبر چلانے والے۔ ہم تو اس خبر پہ صرف یہی تبصرہ کریں گے، جب پوری اس کی تفصیلات سامنے آئے گی تو مزید ہم اس پہ اظہار خیال کریں گے۔ جاوید صاحب ایک اور خبر جو اس وقت لندن کے چاہنے والوں کے لیے اور ان کے جتنے بھی کارکنان پاکستان میں ہیں ان کے لیے بھی خوشی کا باعث ہے۔ ایم کیو ایم لندن کی جو کرنگی ریلی کے سلسلے میں جو گرفتاریاں ہوئی تھیں ان تمام افراد کو جو ہے باعزت عدالتوں نے جو ہے رہا کر دیا ہے۔ اس خبر کو بالخصوص آپ اس ایک ایسے موقع پر کس طرح دیکھ رہے ہیں جب ایم کیو ایم جو ہے ایم کیو ایم لندن نے الیکشن کی طرف بھی پیش قدمی کی ہے؟ اس سلسلے میں آپ سے گفتگو کروں گا مزید، لیکن فی الحال آپ مجھے یہ گرفتاریاں جو ہوئی تھیں اس سلسلے میں آگاہ کیجیے۔ یہ دیکھیں پہلے بھی گرفتاری ہوئی تھی، پہلے بھی لوگ رہا کر دیے گئے تھے اور کافی کوٹ سے بھری بھی ہوئے تھے، اس کے بعد پھر کچھ جی ہاں اچھا اس حوالے سے بھی پروپیگنڈا منفی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف، ایجنسیوں کے خلاف چلایا جاتا ہے، مخالفین کے خلاف چلایا جاتا ہے کہ جناب یہ اٹھا لیے اور یہ کر لیے۔ بہرحال جی ہاں جی ہاں عدالت جو ہے ہماری عدالت عالیہ انہوں نے اپنا وقار بلند کیا اور ان لوگوں کو جو بے گناہ تھے ان کو چھوڑ دیا۔ جی ہاں تو جی یہ آپ اس سے دیکھیں عدلیہ ہماری کتنی آزاد ہے کہ کوئی اچھا اس سے آپ یہ بھی اندازہ لگاتے ہیں، یہ اس بات کی بھی غمازی کرتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جس کو آپ ایجنسی کہتے ہیں، ایجنسی وہ بھی اس میں کوئی وہ رول ادا نہیں کر رہی، وہ بھی عدم مداخلت کی سیاسی معاملات میں پالیسی پہ کاربند ہے۔ جی جی تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ وہ کہیں ان کو روک ٹوک نہیں کر رہی کہ بھئی ہم فلانی تنظیم پہ پابندی لگائیں یا فلانی کو روک ٹوک کریں یہ کریں۔ تو یہ اس طرح کی باتیں جو ہیں، یہ جو رہائی ہو رہی ہیں، یہ اس بات کا بیان ثبوت ہے کہ عدلیہ آزاد ہے اور اسٹیبلشمنٹ نے بھی اپنا عدم مداخلت پہ کاربند ہے اور اس پہ ثابت قدم ہے۔ اور مخالف جو تنظیمیں ہیں کہ پاکستان یا دوسری جو ان کی پیپلز پارٹی یا دوسری اس طرح کی تنظیمیں ہیں، انہوں نے بھی کوئی ایکشن لے لیا اور مطلب کوئی یہ بھی یہ نہیں کہہ رہے کہ بھئی یہ کیوں، عدالت نے بری کیا ہے۔ اب آپ یہ دیکھیں نگراں حکومت میں نے آپ کو یہ کہا تھا، ابھی کل مرتضیٰ سولنگیاں آئے، انہوں نے یہاں خطاب بھی کیا تو انہوں نے کہا تمام پارٹیوں کو اجازت ملے گی قانون کے دائرے میں جو پاکستان کا، میں بھی یہ کہتا ہوں کہ جو پاکستان کا احترام کرے، پاکستان کے اداروں کا احترام کرے، پاکستان کی عدلیہ کا احترام کرے، پاکستان کی آرمی کا احترام کرے اور پاکستان کی آرمی کے خلاف کوئی زہر نہ اگلے۔ یعنی کہ ہمارا ایک یہ مذاق بن گیا ہے، اپنا سیاسی قد کاٹ اوپر کرنے کے لیے ہم فوج کو گالیاں دیتے ہیں، فوج کو برا بھلا کہتے ہیں۔ بھائی تمام کوئی اس سے خالی نہیں ہے غلطیوں سے، سب مبارک، ان کا نظام ہے غلطیوں کا، انہیں سزا ملی ہے۔ منصور الحق ایڈمرل تھے، ان کو پاکستان میں آ کے سزا ملی، ان کو یعنی کہ امریکہ سے یہاں لا کے ایڈمرل تھے جی جی آن جی ڈیوٹی، ان کو وہاں گئے، ان کو سزا لی، انہوں نے وہاں۔ تو ایسے واقعات پاکستان میں ہو گئے ہیں، ٹنڈو باول کا واقعہ ہوا تھا، پاکستان سزا ملی ان کو کڑی۔ تو آرمی کا ابھی اپنا حالیہ دنوں میں راجہ عادل اور جو ہے ان کو سزا ملی ہے جو مہدی، وہاں زہر اگلنے جی باہر بیٹھی۔ تو میں کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیے کہ آپ اپنا قد بلند کرتے، اب عوام میں معصوم عوام کو یہ فوج کے خلاف نفرت پھیلانا، یہ کسی طرح میں سمجھتا ہوں اچھی بات نہیں ہے، قابل خوشحالی بات نہیں ہے اور قبول ہمارے لیے قابل قبول نہیں ہے۔ میں کہتا ہوں میں کسی طریقے کی اس کی اجازت، اب پاکستان میں سیاست ہو رہی ہے اس وقت جو مجھے نظر آ رہا ہے کراچی میں جو یہ بریت ہو رہی ہے لڑکوں کی، یہ ہو رہی ہے۔ میں اور ایم کیو پاکستان نے اپنے الیکشن کا اعلان بھی کر دیا ہے اور ایم کیو لندن نے بھی کر دیا، مہاجر قومی موومنٹ نے بھی کر دیا اور تمام جماعتیں الیکشن میں بھرپور حصہ لیں گی۔ تو آپ یہ دیکھیے گا بڑا زبردست ایک اچھا سیاسی میدان سجے گا یہاں کراچی میں، صوبہ سندھ میں بھی۔ تو یہ ایک آنے والے الیکشن میں سب کو اس بات کی غمازی کر رہا ہے۔ میں دوبارہ یہ کہوں گا کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ، ہمارے تمام ادارے بلا وجہ کسی کو نہیں بھگ۔ اب یہ جو ناخبے پاکستان یا پاکستان مرد آباد خدا نہ خواستہ کوئی ایسا نعرے لگا رہا ہے تو ان کو تو میں کہتا ہوں کڑی سے کڑی سزا ملنی چاہیے، کوئی بھی ہو اس میں،
कोई भी तबका हो, या पश्तून हो, मंदूर पश्तीन वाला ग्रुप, इनको भी हम इन पे पाकिस्तान के सफे सालार ने कह दिया पाकिस्तान के खिलाफ जीरो टॉलरेंस है, कोई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, उन्होंने साफ कह दिया है। और अब के उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तान को तारकिन वतन ने माशी तौर पर इक़्तिसादी नुकसान पहुंचाया हो रहा है। ये आज खिताब करते उन्होंने कहा। तो ये KPK में तो ये बात हकीकत है कि पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया इन लोगों ने, उनके लिए एक्शन भी वही लोग ले रहे हैं, किसी सियासी हुकूमत ने नहीं लिया एक्शन कि इनको वापस भेजा जाए। इमरान खान साहब ने तो बल्कि प्रेस रिलीज जारी किया है कि जी ये गलत किया जा रहा है अफगानियों को निकाल के। लाजमी वो वोटर है, वोटर बने हुए इन जमातों के, नहीं लूंगा इमरान खान अपने मफादात हैं जी, सियासी मफादात के वोटर है, ANP के वोटर है, अफगानी वोटर बन गए। जब उनकी आप स्क्रूटिनी करेंगे तो आधे से ज्यादा वोटर इनको अपनी सियासत में ये नुकसान होगा। इमरान खान के तो एक पूरे पाकिस्तान में फॉलोअर है, तो ये कुछ जमातें ऐसी हैं जो अपने इलाका ही है, और इसमें अफगानी जो आए थे या पाकिस्तान में जो पैदा हुए उन्होंने शनाख्ती कार्ड बनाया, या वहाँ के थे 40 शनाख्ती कार्ड पैसे दे के बना के वोटर बन गए। तो अब सबका स्क्रूटनी हो जाएगी, इनको पता चल जाएगा सबको सियासी मैदान में। आने वाले दिनों में कराची में बड़ा अच्छा मैदान सजेगा, सियासी मेला सजेगा, और इस मेले में सब पार्टिसिपेट करेंगी जमातें, तमाम ग्रुप, और मैं समझता हूँ यही खुशाइन बात है बड़ी। बहुत शुक्रिया जावेद शाह साहब। और नाज़रीन, आपसे इस प्रोग्राम से आज चाहेंगे एक और मज़ीद प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। जब तक के लिए इजाज़त, अल्लाह ने।